बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान हम जिन्स परस्ती का कानूनी मुहाफ़िज़ बन चुका है। शाहिद खाकान अब्बासी अपनी मुख्तसर वज़ारत उज़्मा में पाकिस्तानी अवाम को तोहफ़े की सूरत में एक ऐसा कानून देकर गए हैं जिसने इस ममलकत खुदादाद पाकिस्तान को आलम इस्लाम का पहला ऐसा मुल्क बना दिया है जहाँ एक हम जिन्स परस्त मर्द या औरत अपनी मिलान तबा के मुताबिक खुद को नादरा के तहत मर्द, औरत या ख्वाजा सिरा रजिस्टर्ड करवा सकता है। यानी अगर बज़ाहिर एक मर्द जिसमें किसी भी किस्म की कोई खराबी नहीं है, यहाँ तक कि वो शादीशुदा और साहिब औलाद भी है, मगर उसकी मिलान तबा एक औरत की तरह पहचाने जाने की तरफ मैल है, तो वो पाकिस्तान की मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम असम्बली से पास करदा ट्रांसजेंडर पर्सन्स प्रोटेक्शन ऑफ राइट्स एक्ट 2018 कानून की शिक नंबर 3 सब शिक नंबर 2 के तहत न सिर्फ नादरा बल्कि पाकिस्तान के किसी भी हुकूमती इदारे में खुद को बहैसियत औरत रजिस्टर्ड करवा सकता है। इस तरह एक औरत खा वो 3 बच्चों की माँ क्यों ना हो, उसे अगर अचानक ये ख्याल आता है कि वो एक मर्द है तो उसे भी वही हक हासिल है, इसलिए कि जिन्स के तयन के लिए इस कानून के तहत किसी तब्बी मुआयना या डॉक्टर के सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है। इस कानून की शिक नंबर 2 की ज़ैली शिक F के मुताबिक जेंडर आइडेंटिटी मीन्स ए पर्सन innermost an individual sense of self as male, female, or a blend of both or neither, that can correspond or not the sex assigned at birth। यानी जिन्स की शनाख्त का मफ़हूम ये है कि एक आदमी पोशीदा तरीन तौर पर जो खुद को महसूस करता है या उसका ज़ाती तर्ज़ एहसास जो उसे बताता है कि वो मर्द है, औरत है, दोनों का मलगूबा है या नहीं है, यही उसकी जिन्स है, खा वो इस जिन्स से मुख्तलिफ ही क्यों ना हो जो पैदाइश के वक्त उसे बताई गई थी। इस तारीफ की बुनियाद पर इस कानून में एक इस्तिलाह डाली गई है, सेल्फ परसीव्ड जेंडर आइडेंटिटी। ज़ाती तसव्वुर में आई हुई जिनसी शनाख्त ये है वो हथियार जिसे कानूनी तौर पर पाकिस्तान के तमाम मर्द व ज़न के हाथ में दे दिया गया है कि अब वो जब और जिस वक्त चाहें खुद को मर्द से औरत, औरत से मर्द, मर्द से ख्वाजा सिरा, ख्वाजा सिरा से औरत के तौर पर रजिस्टर्ड करवा सकते हैं। यह कानून इस कदर चालाकी अयारी से तैयार किया गया था कि इस्लामी नज़रियाती कौंसल के सरबराह किबला अयाज को भी इसकी बारीकियां समझ ना आ सकीं और उन्होंने कानून साजी की पार्लिमानी कमेटी के सामने इसके हक में राय दे दी। ये अक़दा उस वक्त खुला जब 27 अक्टूबर 2021 को इस्लामी शरई अदालत के सामने इस कानून के दिफा में एक शख्स आया हुआ था। ये शख्स जो इतलात के मुताबिक कभी बहैसियत मर्द इस्लामाबाद यूनिवर्सिटी में लेक्चरर होता था, फिर उसके सर में ये सौदा समाया कि वो एक औरत है और उसने अपना हुलिया, लिबास और रंग ढंग औरतों वाला कर लिया और ख़ुद को बहैसियत एक ख्वाजा सिरा कहलवाना शुरू कर दिया। ये शख्स आयशा मुग़ल के नाम के साथ मोहतरमा श्री मज़ारी की वज़ारत इंसानी हकूक़ में काम कर रहा है। ये 2020 में स्विट्ज़रलैंड में अक़वाम मुत्तहिदा के हकूक़ नस्वां के कन्वेंशन में सरकारी वफ़द का हिस्सा भी रहा है। कहा जाता है कि मौजूदा कानून पास करवाने में इस शख्स का बहुत हिस्सा है। अदालत के रूबरू इसने कहा कि हमारे इस कानून को इस्लामी नज़रियाती कौंसल की मंजूरी हासिल है, लेकिन जब बग़ौर मुताला किया गया तो ये सिर्फ किबला अयाज की एक ज़ाती राय थी जो उन्होंने कानून साज कमेटी के सामने दी। दरअसल कानून बनाने वालों ने ख्वाजा सराओं के हकूक़ का सहारा लेकर ऐसी अयारी से इस कानून का मुसवदा तैयार किया है कि इसमें हम जिन्स परस्तों के लिए कानूनी तहफ़्फ़ुज़ का एक शानदार चौड़ दरवाज़ा रख दिया गया है।
اس قانون کے فیوز و برکات اب واضح ہونا شروع ہوئے ہیں۔ پاکستان کے سینٹ میں ایک سوال پوچھا گیا کہ اس قانون سے فائدہ اٹھاتے ہوئے کتنے لوگوں نے اپنی جنس کی تبدیلی کی درخواستیں جمع کروائی ہیں یا کتنے افراد نے اس سے فائدہ اٹھا کر اپنی جنس کو تبدیل کروا لیا ہے۔ اس سوال پر وزیر داخلہ شیخ رشید نے جو اعداد و شمار پیش کیے ہیں وہ خوفناک ہیں۔ جولائی 2018 سے لے کر جون 2021 تک گزشتہ 3 سالوں میں 28,723 افراد نے اپنی میلان طبع اور اندرونی طور پر محسوس کیے گئے احساسات اور جذبات کی بنیاد پر خود کو اپنی اس جنس سے علیحدہ شناخت کے لیے درخواست دی ہے جو انہیں پیدائشی طور پر الاٹ کی گئی تھی۔ ان میں سب سے زیادہ مرد ہیں، یعنی 16,530 ایسے مردوں کے کیس اس وقت زیر غور ہیں جو خود کو عورت کے طور پر رجسٹرڈ کروانا چاہتے ہیں۔ اس کے بعد 12,154 ایسی عورتیں ہیں جنہیں پیدائش کے وقت لڑکی بتایا گیا تھا مگر وہ اب خود کو مرد کہلوانا اور قانونی طور پر مرد بننا پسند کرتی ہیں۔ صرف 9 ایسے مرد ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم دراصل خواجہ سراء ہیں مگر ہمیں غلطی سے مردوں کے کھاتے میں ڈال دیا گیا تھا۔ اس کے برعکس 21 خواجہ سراء وہ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ہم تو مکمل طور پر مرد ہیں اور اب ہمیں مرد کہا جائے، جبکہ 9 خواجہ سراؤں نے خود کو عورت کہلوانے کے لیے درخواست دی ہے۔ اس قانون کے تحت کسی میڈیکل معائنے یا ڈاکٹر کی گواہی کی قانونی ضرورت نہیں ہے۔ سب سے بڑی گواہی اور سب سے بڑا قانون انسان کے پوشیدہ ترین اندرونی احساسات و جذبات کی گواہی ہے جو حتمی فیصلہ ہے۔ اس قانون کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا۔ پاکستان کی کوئی بھی اہم شخصیت ایک دن خواب سے بیدار ہو اور اچانک اعلان کر دے کہ مجھے ایک عورت یا خواجہ سراء جیسے جذبات و احساسات اپنے اندر محسوس ہو رہے ہیں تو پاکستان کا یہ قانون بغیر کسی معائنہ کے اسے عورت یا خواجہ سراء کے طور پر رجسٹرڈ کر سکتا ہے۔ کوئی ماں بچوں کو چھوڑ کر مرد بن سکتی ہے اور کوئی مرد بیوی کو چھوڑ کر عورت۔ اس قانون کا ایک اور باریک نکتہ یہ ہے کہ اگر آپ براہ راست مرد سے عورت یا عورت سے مرد نہ بھی بنیں کیونکہ عوامی رد عمل سے بہت زیادہ خائف ہوں تو پھر پہلے زینے یعنی سٹیپ کے طور پر آپ خواجہ سراء بن جائیں اور جو دنیا میں ہمدردیاں سمیٹنے کے بعد ایک دن عورت بن جائیں یا مرد۔ ایسے خواجہ سراء کو جنسی تبدیلی کے آپریشن کا بھی لائسنس مل جائے گا۔ 3 سال میں 28,723 افراد کی جنسی تبدیلی کی درخواست کی تعداد کوئی کم نہیں ہے۔ اگر ہفتے کے 7 دن مسلسل کام ہوتا رہے اور کوئی چھٹی نہ ہو تو یہ روزانہ 27 درخواستیں بنتی ہیں، یعنی ہر گھنٹے میں 2 لوگوں نے جنس تبدیلی کی درخواست جمع کروائی۔ یہ رجحان خوفناک ہے۔ ایک ایسے ملک میں جو اسلامی جمہوریہ کہلاتا ہے اور جہاں کوئی قانون اسلام کے خلاف نہیں بن سکتا۔ سوال یہ ہے کہ جس وقت یہ قانون بن رہا تھا تو اراکین پارلیمنٹ کہاں سوئے ہوئے تھے؟ شاید خاقان عباسی اور ان کے ہم نوا اراکین پارلیمنٹ نیب کی عدالت سے تو شاید بچ جائیں لیکن اللہ کی عدالت میں کیا عذر پیش کریں گے؟ سب سے اہم پیش رفت جو اس قانون کے حوالے سے ہو رہی ہے 2 دسمبر 2021 بروز جمعرات اسلامی شرعی عدالت اسلام آباد میں اس قانون کے حوالے سے پیشی ہے۔ اٹارنی جنرل پاکستان کو بھی نوٹس جا چکا ہے۔ یہ کیس تمام مسالک و مکاتب فکر کے علماء کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے بٹن کو دبائیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔